अस्सलाम वालेकुम। फिफ्थ क्लास बेटा, हम पहला चैप्टर ईमानियात व इबादत पढ़ रहे थे। उसका फर्स्ट पार्ट हमने पढ़ लिया था। आज पेज नंबर 8 से हमने पढ़ना है। पेज नंबर 8 का थोड़ा सा हमने पढ़ लिया था, उससे आगे देखें। दुनिया की ज़िंदगी और आखरत की तैयारी, यानी अकीदा आखरत हम पढ़ रहे थे, यानी क़यामत के बाद क्या होगा, ये सारा जो पढ़े थे। आगे हम उसकी डिटेल में जाते हैं। अल्लाह ताला ने दुनिया की ज़िंदगी आखरत की तैयारी के लिए बनाई है। दुनिया की ज़िंदगी आर्जी है। आर्जी मीन जो जल्दी ख़त्म हो जाए, और अब्दी मीन जो हमेशा रहे। यानी दुनिया की ज़िंदगी एक ना एक दिन ख़त्म हो जाएगी, और उसके बाद जो ज़िंदगी हमेशा के लिए शुरू होगी उसको कहते हैं अब्दी ज़िंदगी, और वो क़यामत के बाद शुरू होगी। और आखिरत की ज़िंदगी हमेशा के लिए है। आखिरत की कामयाबी का इन्हिसार दुनिया में किए गए आमाल पर होगा। यानी जो हम दुनिया में आमाल करेंगे उसी की बेस पर हमें क़यामत के दिन अजर मिलेगा। अगर हम नेक आमाल करेंगे तो हम जन्नत में जाएंगे, अगर हम नाउज़ुबिल्लाह गलत काम करेंगे तो हम जहन्नम में जाएंगे। जैसे अद्दुनिया मज़राअतुल आखिरा, दुनिया आखरत की खेती है। ये दुनिया क्या है, जो हम दुनिया में काम करेंगे उसी के मुताबिक हमें जज़ा व सज़ा मिलेगी, उसी के मुताबिक हमें अल्लाह के यहाँ जाकर जवाब देना होगा। दुनिया की मिसाल एक खेती की सी है, जिसमें किसान जो बीज बोता है वही फसल काटता है। फ़र्ज़ करें उसने अगर गंदम के बीज बोए हैं तो गंदम काटेगा, अगर उसने मकई के बीज बोए हैं तो मकई काटेगा। जो दरख्त लगाया होगा वही उसने उसका फल काटना है। लेकिन शर्त क्या है कि उस पर मेहनत भी करे, उसको वक़्त पे पानी भी दे, उसकी हिफाजत भी करे। और अगर वो उस खेती की हिफाजत नहीं करेगा और वक़्त पे पानी नहीं देगा, हल नहीं चलाएगा, तो फिर क्या है, खेती उसकी तबाह हो जाएगी। लेकिन अगर वो वक़्त पर हल चलाता है, बीज बोता है, पानी देता है और फसल की हिफाजत करता है, तो उसे मेहनत का फल ज़रूर मिलेगा। यानी जिस तरह उसको मेहनत का फल दुनिया में ही मिल जाता है, जो वो करता है उसके हिसाब से उसको उसकी फसल का रिज़ल्ट मिल जाता है। इसी तरह से दुनिया है। जो हम दुनिया में काम करेंगे, अगर हम अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात की पैरवी करेंगे तो हम दुनिया में भी कामयाब रहेंगे, और आखिरत में अब्दी ज़िंदगी में अल्लाह के फजलो करम से हम कामयाब हो जाएंगे। लेकिन जिस तरह अगर किसान ना तो खेत में हल चलाता है, ना खेत को पानी सही टाइम पे देता है, ना ही उसकी हिफाजत करता है, तो उसको क्या मिलेगा, कुछ भी नहीं। उसको फसल क्या मिलेगी, ख़राब फसल मिलेगी, बहुत कम मिलेगी, कोई उसको फ़ायदा नहीं होगा। बिल्कुल इसी तरह से हमारी ज़िंदगी की मिसाल है। अगर हम दुनिया में अल्लाह के अहकामात की पैरवी नहीं करेंगे, अल्लाह के अहकामात को नहीं मानेंगे, अल्लाह के अहकामात के मुताबिक ज़िंदगी बसर नहीं करेंगे, तो फिर क्या होगा, हमें आखिरत के दिन नाउज़ुबिल्लाह कहीं नामा माल बाएं हाथ में ना थमा दिया जाए। यानी अल्लाह अगर हमसे राज़ी ना हुआ तो फिर क्या है, हमारी दुनिया भी ख़राब और हमारी आखिरत भी ख़राब होगी। जिस शख्स ने दुनिया में नेक काम किए वो आखिरत में कामयाब हो जाएगा, क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमाया है कि जिस दिन हर शख्स का हिसाब होगा, उस दिन जिसके नेक अमाल उसके दाएं हाथ में दिए जाएंगे, जिसका नामा अमाल उसके दाएं हाथ में दिया जाएगा, वो जन्नत में जाएगा, तो वह शख्स क्या होगा, कामयाब। और जिसका नामा अमाल बाएं हाथ में दिया गया वो शख्स क्या होगा, वो नाकाम, क्योंकि उसने अल्लाह के अहकामात को नहीं माना, अल्लाह के रसूल के अहकामात को नहीं माना। दुनिया में खेल तमाशा करके चला गया, अल्लाह को राज़ी ना किया, माँ बाप की फरमाबरदारी ना की, ना वक़्त पे नमाज़ पढ़ी, ना रोज़े रखे, ना दीन के अहकामात को माना, ना कुरान पाक की तालीमात को माना, तो वो शख्स दुनिया में भी नाकाम और आखिरत में भी नाकाम रहेगा। गोया दुनिया की ज़िंदगी आखिरत की तैयारी के लिए है। यानी दुनिया में अल्लाह ताला ने इंसान को फजूल पैदा नहीं किया। किस लिए पैदा किया है, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून। अल्लाह ने जिन्नों और इंसानों को अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। अदरवाइज़ अल्लाह की इबादत के लिए फ़रिश्ते ही काफ़ी थे। मकसद क्या था कि इंसान को दुनिया में भेजने के बाद इख्तियार दिया कि वो नेकी का रास्ता भी देखे और बुराई का रास्ता भी देखे, और इन मुंतखब कौन सा करे, जो नेकी का रास्ता है,
جو ہدایت کا راستہ ہے، جو اللہ کا راستہ ہے، اگر وہ اللہ کے راستے پر چلے گا تو کامیاب ہوگا۔ ہمیں چاہیے دنیا کی زندگی میں زیادہ سے زیادہ نیک کام کریں، یعنی ہم جو بھی کام کرتے ہیں اگر ہم اس مقصد سے کریں کہ اللہ تعالی ہم سے راضی ہوگا، اور جب کوئی نیک کام کریں تو یہ مت سمجھیں کہ ہم نے نیک کام کر لیا ہے۔ فرض کریں اگر ہم نماز پڑھتے ہیں تو نماز پڑھنے کے بعد یہ نہیں کہنا چاہیے کہ میں نے نماز پڑھ لی ہے، دعا کیا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ مجھے صحیح طور پر نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما، اور جو میں نے نماز پڑھی ہے اس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ یعنی جو بھی کام کریں تو وہ کس لیے ہوں؟ وہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہوں، لوگوں کو دکھانے کے لیے نہیں ہونے چاہیے، یا ماں باپ کے کہنے پہ نہیں، دل سے خوشی سے اللہ کے احکامات کو ماننا چاہیے، ماں باپ کا کہنا ماننا چاہیے۔ ماں نے نماز کا حکم دیا ہے، باپ نے نماز کا حکم دیا ہے، صرف ان کے ڈر سے نہیں، ان کو بھی خوش کریں، اور مقصد کیا ہو کہ جو بھی نماز پڑھیں، جو بھی روزہ رکھیں، جو بھی نیکی کا کام کریں، مقصد یہ ہو کہ میرے اس کام سے ماں باپ کا بھی حکم مانا جا رہا ہے، اور سب سے بڑی یہ بات کہ اللہ تعالیٰ میرے اس کام سے خوش ہو۔ اپنا وقت اچھے اچھے کاموں میں صرف کریں، یعنی دنیا میں ہم جو کام کرتے ہیں اس کا مقصد کیا ہو کہ اللہ تعالیٰ خوش ہو، کسی کی دل آزاری نہ کریں، جھوٹ نہ بولیں، کسی کے برے القاب سے نہ پکاریں، کوئی ایسا کام نہ کریں جس سے اللہ کی مخلوق کو نقصان پہنچے، اللہ کی مخلوق کی دل آزاری ہو، یا اللہ تعالیٰ ہم سے ناراض ہو۔ ہر وہ کام کریں جس سے اللہ بھی ہم سے خوش ہو اور اللہ کی مخلوق بھی ہم سے خوش ہو۔ اللہ اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے طریقوں پر چل کر زندگی بسر کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بار بار فرمایا ہے اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول، اللہ اور اس کے رسول کی پیروی کرو۔ یعنی اگر ہم اللہ اور اس کے رسول کی پیروی کرتے ہیں تو پھر کیا ہے، ہم دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو جاتے ہیں، کیونکہ ایسے ہی کام کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ نے جنت کی خوشخبری سنائی ہے۔ اگر ہم اللہ کے اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے احکامات پر زندگی بسر کرتے ہیں تو اس سے ہمیں آخرت کی سعادت بھی اور کامیابی بھی حاصل ہوگی۔ یعنی جو کام بھی کریں اللہ کو راضی کرنے کے لیے کریں، اللہ کے رسول کے احکامات کو مانتے ہوئے کریں۔ جب ہمارا مقصد اللہ اور اس کے رسول کی رضامندی ہوگا تو ہمارا ہر قدم، ہمارا ہر سانس، ہمارا ہر اٹھتا ہوا قدم، ہر چیز اللہ کی مرضی کے مطابق ہوگی، تو ہمیں دنیا میں بھی کامیابی ملے گی اور آخرت میں بھی کامیابی ملے گی۔ تو بیٹا کوشش کریں کہ 5 وقت کی نماز پڑھیں، اپنے ماں باپ کی فرما برداری کریں، جیسے اسی لیسن میں پڑھ رہے ہیں، اگر ہم ماں باپ ہمیں نیک کاموں کی طرف لا رہے ہیں، اگر ہم ان کی فرما برداری کرتے ہیں، ایک تو والدین کی فرما برداری ہے، اور سب سے بڑی بات کیا ہے، اللہ کے احکامات کی فرما برداری ہے۔ جھوٹ سے بچیں، منافقت سے بچیں، غلط کاموں سے بچیں، چوری سے بچیں، یہ چھوٹے چھوٹے کاموں سے اگر ہم پرہیز کرتے ہیں تو ہماری آخرت کی کامیابی سنور جائے گی۔ بیٹا یہ آپ نے لیسن یہاں تک یاد کرنا ہے، اور اس کے کوسچن آنسر جو شارٹ ہیں وہ نیکسٹ لیکچر میں آپ کو ان رائٹنگ میں دوں گی، آپ نے اس کو صرف یاد کرنا ہے، کوسچن آنسر آپ کو نیکسٹ لیکچر میں بتا دوں گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔